वालेकुम नाजरीन, लो तुम भी सुनो और हाकिम भी सुने, एक बात बताने आया हूँ। जी नाजरीन, आज मैंने दो तीन खबरें बड़ी ज़रूरी आपको बतानी हैं। नाजरीन, सिपा सलार जनाब हाफिज़ आसिम मुनीर शाह साहब, उन्होंने पार्लियामेंट में ख़िताब किया और पार्लियामेंट के उस इजलास में उन्होंने एक सेंटेंस यूज़ किया कि ये नया पाकिस्तान और पुराने पाकिस्तान की बहस से निकल के हमारे पाकिस्तान की बहस में आए और हमारे पाकिस्तान का सोचें। ये जुमला उनका बहुत अच्छा लगा कि कब से ये कौम इस तजल्जल में है कि कोई नया पाकिस्तान कोई पुराना पाकिस्तान कहता है, तो ये सबका पाकिस्तान है भाई, ये तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, ये सबका पाकिस्तान है। तो ये उनका बड़ा एक इज्तिमाई सेंटेंस मुझे बड़ा अच्छा लगा और इसमें छुपा एक पैगाम भी मौजूद था जो कि गवर्नमेंट को भी समझ आई और समझदार लोगों को समझ आई कि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है। वो इलेक्शंस की तरफ मैसेज था कि इलेक्शंस की तरफ आए, पाकिस्तान का सोचें, कौम का सोचें, जिसमें आम आदमी को फ़ायदा हो। आप नए पाकिस्तान और पुराने पाकिस्तान की जद में आकर उनकी हुकूमत पीटीआई की हुकूमत आए तो वो इनके कारकुनान को गिरफ्तार करते हैं, इनकी आए तो वो इनके कारकुनान को गिरफ्तार करते हैं। तो ये गिरफ्तारियों का सिलसिला एक तवील अरसे से जारी है, जबकि ये इंतकामी जो चीज़ें हैं इनको साइड पे रख के और एक दूसरे की मुखालफत को साइड पे रख के जब पाकिस्तान का सोचा जाएगा तो फिर एक आम आदमी को फ़ायदा होगा। आपकी इन लड़ाइयों से आम आदमी पिस रहा है। यकीन जाने ये ईद करीब है, हर सरमायादार ने अपने कपड़े लिए होंगे, लेकिन गरीब आदमी ने, गरीब बच्चे ने, गरीब बाप ने अपने बच्चों के कपड़े नहीं लिए होंगे। वो ईद वाले दिन भी रोटी का सोच रहा है कि रोटी कहाँ से मिलेगी, क्योंकि ये जो पाकिस्तान है ये रियासत है और रियासत माँ का किरदार अदा करती है। तो इसलिए सियासतदानों को चाहिए कि हमारे पाकिस्तान का, जैसे आर्मी चीफ साहब ने कहा कि हमारे पाकिस्तान का सोचा जाए। हमारे पाकिस्तान का कब सोचा जाएगा? जब हम इलेक्शंस की तरफ बढ़ेंगे। दोनों जमातें जब बैठ के इलेक्शन की हिकमत अमली डिज़ाइन करेंगी और इसका एक लाहे अमल तैयार होगा, फिर जाके कुछ होगा। इस वक्त आलमी मंडी में जो पेट्रोल है वो बहुत सस्ता है, लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोल फिर महंगा कर दिया गया। ईद करीब है, ईद का तोहफा ईद आने से पहले दे दिया और ईद तक पता नहीं आप कितना ऊपर ले जाएंगे। इतना नहीं अफोर्ड कर सकते हम। तो ये जो वज़ीर ख़जाना जिसके ऊपर बड़ा ट्रस्ट किया जा रहा था कि ये पाकिस्तान को ज़मीन से उठाकर आसमां तक ले जाएगा, ये जनाब इसके पास कोई जादूगर छड़ी है जो डॉलर को गिरा देती है, पाकिस्तान में खुशहाली आ जाएगी। और ये जब चोर वापस आया, इसने वही अपनी अंदाज में, डकैताना अंदाज में जैक लगाए, लेकिन वो जैक लगे नहीं बल्कि महंगाई बढ़ गई, मईशत इनके हाथ से बाहर निकल गई। और मईशत में इनके पास कोई इतने स्पेशलिस्ट भी मौजूद नहीं है कि जो इसको कंट्रोल कर सकें, जिससे आम आदमी मर रहा है। आम आदमी के घर का चूल्हा ठंडा हो गया है। ईद वाले दिन क्या, वो बल्कि माह रमज़ान में उसका पूरा साल जो है ना वो रोज़े होते हैं। हम तो माह रमज़ान में रखते हैं, एक प्रैक्टिस है भूखा रहने की, और रोज़े में एक पैगाम है कि एक आम आदमी की भूख का आपको अंदाज़ा हो सके। तो अंदाज़ा आपको हो जाता होगा जब रोज़ा आप रखते हैं तो आपको भूख महसूस होती है। तो वो गरीब आदमी पूरा साल ऐसे रहता है, उसकी उजरत देख लें आप देखें कि गुर्बत किस नहज तक जा चुकी है कि लोग खुदकशियाँ करने पे उतर आए हैं, यकीन जाने। और दूसरी खबर मैंने आपको जो देनी थी वो ये थी कि मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, उनकी शहादत हुई है और अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। बड़े कीमती इंसान थे, पार्लियामेंटेरियन थे, कबायली इलाके से वो इलेक्ट होके पार्लियामेंट में आए और एक आम आदमी थे, बिल्कुल कच्चा मकान और आम घर से ताल्लुक़ रखने वाले एक सादा सिनफ इंसान थे। और जो अच्छी चीज़ें हैं वो डिस्कस करनी चाहिए, चाहे वो किसी भी पार्टी से थे, लेकिन उनका किरदार बड़ा अच्छा था। पार्लियामेंट में अक्सर आपने देखा होगा कि जब नमाज का टाइम हो जाता था तो पार्लियामेंट में जमात वही करवाते थे। अक्सर नमाज का जो एक नक्शा दिखाया जाता था टेलीविज़न पे, उसमें इमामत करवाते हुए मुफ्ती अब्दुल शकूर ही नज़र आते थे। ये बड़ा अच्छा उनका एक
قدم تھا اور بڑا ایک اچھا میسج جاتا تھا کہ ہماری پارلیمنٹ میں مسلمان ہیں اور واقعی ہی اسلامی جمہوریہ پاکستان کی پارلیمنٹ ہے. تو خواہ اس میں چاہے نمازی تھوڑے ہوتے تھے لیکن جماعت وہ کروایا کرتے تھے. مولانا صاحب کی جو شہادت ہوئی ہے میڈیا پہ تو اس کو جام بحق کہا جا رہا ہے، لیکن میڈیا سے التماس ہے کہ وہ جام بحق نہ کہیں. ایک تو وہ عالم دین ہے، دوسرے نمبر پہ وہ ایک بڑے قیمتی انسان ہے، تیسرے نمبر پہ انسیڈنٹلی ان کی اچانک ایک موت ہوئی ہے، اچانک ان کی ایک شہادت ہوئی ہے، تو پھر ماہ رمضان میں ہوئی ہے، تو اسے شہادت کا درجہ دیا جاتا ہے. اس لیے اس ورڈ کو میڈیا جو ہے نا وہ چینج کرے، شہید لکھے. پھر یہ ہے کہ جو اس وقت میں نے جو دیکھا ہے CCTV فوٹیج جو ان کی سامنے آئی ہیں، اس میں نے جو دیکھا ہے کہ مولانا صاحب کی گاڑی، مولانا صاحب خود ڈرائیو کر رہے تھے، مولانا صاحب کی گاڑی آہستہ تھی اور جو گاڑی اندر آ کے لگی ہے وہ مولانا صاحب کی طرف ہی لگی ہے. مطلب یہ کہ ڈرائیور کو پتا تھا کہ مولانا صاحب خود گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں اور اس نے بڑی تیزی سے ماری ہے. اور وہ چاہے وہ پولیس کی حراست میں ہے لیکن ان سے انویسٹیگیشن اچھے انداز سے کی جائے اور ہر اینگل سے کی جائے، کیونکہ شک ہے بہت سارے لوگوں کو، جیسے مجھے شک ہے، بہت سارے لوگوں کو شک ہے کہ یہ کوئی انسیڈنٹ جو ہے نا ایسے نہیں ہوا، یہ کروایا گیا ہے. اس کے پیچھے کوئی پلان تھا، کیونکہ پاکستان میں ایک بڑا آسان سٹیپ ہے. کچھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے کسی کے ساتھ اگر دشمنی ہے تو وہ اس طرح نکالتے ہیں کہ گاڑی اس میں مار دیتے ہیں، لائسنس ان کے پاس ہوتا ہے، پھر ان کی ضمانت اور یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن اس چیز پہ بھی عدالت کو سوچنا چاہیے. تو مولانا صاحب کی اس جو ہے نا حادثے پہ، مولانا صاحب کی اس شہادت پہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اچھی طرح سے انویسٹیگیٹ کروائے، کیونکہ وہ وفاقی مذہبی امور کے وزیر بھی تھے. تو اس کے پیچھے کون سی طاقت ہے اور کیوں ہوا ہے، کیسے ہوا ہے، یہ ساری چیزیں قوم کے سامنے لائی جائیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ آگے عید قریب ہے. عید قریب ہے تو سرمایہ دار لوگوں کو چاہیے کہ جو غریب ہیں، عام آدمی ہے، جو ہے نا جوتی کپڑا نہیں لے سکتے، یا جن کو لگتا ہے کہ ان کے آس پاس ایسے لوگ ہیں جن کے گھر میں عید والے دن بھی پتہ نہیں کھانا پکتا ہے یا نہیں پکتا. کیونکہ پچھلے سال میرے ساتھ میرے ایک دوست ملک احسن صاحب تھے، تو ہم عید والے دن ہی جو ہے نا 2-4 گھروں کا ہم نے وزٹ کیا. ہم نے جب وزٹ کیا تو بہت سارے مثلا جن گھروں میں ہم گئے ان میں بہت سارے بچے ایسے تھے جنہوں نے کھانا بھی نہیں کھایا تھا بیچاروں نے. تو مطلب کچھ کھانے کے لیے نہیں تھا. کوئی مالشی ہے، کوئی مزدوری کرتا ہے تو مزدوری اتنی نہیں ہے کہ وہ پر ڈے کے حساب سے اپنا چولہا جلا سکے. تو اب گورنمنٹ، ہماری معیشت اتنی سٹرونگ نہیں ہے لیکن سرمایہ دار بہت سٹرونگ ہے. سرمایہ دار کو چاہیے کہ وہ اپنا 10% یا 20% نکال کے ان غریب لوگوں کو اپنی عید میں شامل کریں اور ان کو اس خوشی میں شامل کریں. نہیں تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کا نظام ہے، اللہ کی یہ زمین ہے، تو سب کو دینے والا ایک اللہ ہی ہے، اللہ کی ذات ہے. تو کہیں یہ نہ ہو کہ کوئی عذاب ہم پر آئے اور ہر چیز ہم سے چھین کے لے جائے. تو مجھے امید ہے کہ اس چیز پہ لازمی طور پہ غور و فکر کریں گے.